बाजिल, मैं नहीं जानता तुम हमारी कौन सी नेकी का समर हो। बाखुदा तुम जैसा बेटा होना किस कदर फ़ख्र की बात है। मगर माजिद कितना बदनसीब था जो कभी अपनी औलाद को समझ ही ना सका। इस बार मुजफ्फर साहब के चेहरे पर बाजिल के लिए फ़ख्र था तो अपने बेटे के लिए अफसोस था। काइम भी अपने दिल में बाजिल के लिए फ़ख्र महसूस कर रहा था, जबकि दादा जान अब उठ खड़े हुए थे और रूम से चले गए थे कि अब कमरे में बाजिल और काइम आमने सामने कुर्सियों पर बैठे रह गए थे। जब काइम ने उसे मुखातिब किया, तुम आजकल कुछ ज़्यादा मसरूफ़ रहते हो, मासूमा को क्या जवाब देते हो अपनी मसरूफियत का। वो जानता था कि बाजिल ने अभी मासूमा को नहीं बताया कि वो मेजर बाजिल शिराजी होने के साथ साथ एक सीक्रेट ऑफिसर भी है और फिल वक्त भी वो एक अहम मिशन की वजह से बॉस का किरदार अदा कर रहा था। उसे हकीकत नहीं बता सकता। फ़िलहाल तुम जानते हो कि मैं उसे इस सब से दूर रखना चाहता हूँ। वो बीवी है मेरी, मैं उसकी जान खतरे में नहीं डाल सकता, और तुम जानते हो मैं नहीं चाहता कोई भी ख्वाम वो मेरी बीवी ही क्यों ना हो मेरे काम के दरमियान हाइल हो। और इस मिशन में दुश्मन मेरी कमज़ोरी जानने का तजस्सुस रखते हैं, जबकि मैं मासूमा को अपनी ताकत ही रखना चाहता हूँ, कमज़ोरी नहीं बनाना चाहता। बाजिल ठहर ठहर कर बेहद संजीदगी से काइम को देखता कह रहा था। मगर तुम कहो तो मैं उसे समझा दूँ ताकि कोई मसला ना हो तुम दोनों के दरमियान। काइम उसके चेहरे पर निगाहें जमाए कह रहा था, जबकि बाजिल दिल में सोच रहा था कि अब उसे कैसे बताए कि उसकी बहन ने किस कदर मसला खड़ा किया हुआ है, जिस बाइस कल रात वो उस पर बहुत सख्ती कर चुका है, क्योंकि वो जानता था कि मासूमा को 1000 बार नरमी से समझाने पर भी वो नहीं समझेगी। इसीलिए फिल वक्त उसे हैंडल करने के लिए बाजिल को उस पर सख्ती करनी पड़ी। नहीं, मैं उसे खुद हैंडल कर लूँगा, बाजिल बुलंद आवाज़ में कहता अब उठ खड़ा हुआ, जबकि काइम ने महज सर हिलाने पर इत्तफाक किया और कमरे से निकलते हुए बाजिल की पुश्त देखने लगा। फिर खुद भी सर झटक कर कमरे से निकल गया और अपने कमरे की सिमत बढ़ गया। वो शीरी साहिबा के साथ ही तकरीब से वापस आई थी। बाजिल से तो वो कल रात से बात ही नहीं कर रही थी, ना बाजिल ने फिर उससे कोई बात की थी। अब वो बाजिल के कमरे में आने से पहले चेंज करके सोने के लिए लेटना चाहती थी। सुर्ख रंग की साड़ी जेब तन किए, हल्का सा मेकअप और बालों का जूड़ा बनाई खड़ी अब वो ड्रेसिंग टेबल के सामने अपनी गायब दिमागी से सुर्ख चूड़ियाँ अपनी सफ़ेद कलाइयों से उतार रही थी। जब उसे अपनी कमर और पेट के गिर्द हाथों का नर्म लम्स महसूस हुआ, मासूमा ने चौंक कर शीशे में देखा था। बाजिल झुककर उसके कंधे पर अपना सर टिकाए दोनों बाजुओं का हसार बनाए खड़ा था। दोनों शीशे में एक दूसरे का अक्स मबहूत से देखने लगे। बाजिल ब्लैक 3 पीस पहने किस कदर पुरवकार और वजी लग रहा था, जबकि बाजिल भी मासूमा सफ़ेद और सुर्ख नाजुक वजूद को शीशे में देखता खो सा गया था। तुम हकीकत में इतनी हसीन हो या मेरी आंखों को तुम खूबसूरत दिखाई देती हो जाना? खुमार आलूद आवाज़ में सरगोशी करता वो मासूमा के नाजुक वजूद को गहरी निगाहों से, जबकि उसके बात करने से बेइख्तियार मासूमा की धड़कन तेज़ हो गई और वो बेसाख्ता अपनी आंखें बंद कर गई। जाना, तुम मेरी ज़िंदगी हो, मेरा सकून हो, मेरी सांसें हो, मेरे दिल की धड़कन हो। तुम्हारा साथ और तुम्हारी कुर्बत मुझे सरशार कर देती है, मेरे बेचैन दिल को चैन देती है, मेरी बेकरारी को करार देती है। तुम्हारा चेहरा देखकर सकून मेरी आंखों में होता हुआ मेरे दिल में उतरता है। वो मध्यम सी आवाज़ में उसके कानों के करीब सरगोशियाँ कर रहा था। उसका लहजा मोहब्बत से चूर था, जबकि उसके अल्फाज मासूमा आंखें मूंद कर सुन रही थी। बाजिल के अल्फाज मासूमा के दिल को किस कदर सकून पहुंचा रहे थे, इसका अंदाज़ा वो बखूबी खुद ही लगा सकती थी, मगर वो बाजिल का कल रात का जारिहाना रवैया फरामोश हरगिज़ नहीं कर सकती थी। तभी बाजिल से दूर होने के लिए मज़ाहमत करने लगी। जानता हूँ तुम खफा हो। अब वो मासूमा का रुख अपने सामने करता हुआ उसके शानों को थाम कर धीमी आवाज़ में पूछने लगा, नहीं खफा नहीं हूँ, मगर अफसोस हो रहा है कि आप मेरे साथ इस तरह बात कर सकते हैं। मासूमा उसकी आंखों में देखती जताते हुए अंदाज में बोली थी। उसका इशारा बाजिल के कल रात वाले सलूक की तरफ था। जाना, मैं जानता हूँ कल मैंने गलत किया, मगर क्या तुम भूल गए कि किस लहजे और अंदाज में तुम बात कर रही थी मुझसे? मेरे 12 मना करने के बावजूद कई मर्तबा तुम मुझसे बदतमीज़ी कर चुकी हो। बिल्कुल सर्द मोरी से बोल रहा था वो, जबकि उसकी बात पर मासूमा की आंखें डगमगा गईं। मैंने सिर्फ ज़ुबान का इस्तेमाल किया, मगर आपने मुझे अपनी ताकत और मर्दानगी के ज़ोम में तकलीफ़ दी थी। मासूमा उसकी आंखों में देखती रोंदती आवाज़ में कह रही थी, जबकि उसका इशारा बाजिल के जारिहाना अंदाज पर था। हर चीज़ की एक हद होती है जाना, तुम ज़रा फुर्सत से कभी बैठकर अपने हर मर्तबा बोले गए अल्फाज पर गौर करना, फिर सोचना कि कल रात को गलत कौन था। मगर एक बात मैं क्लियर कर दूं, कल रात मेरा रवैया वाकई ठीक नहीं था तुम्हारे साथ।
مگر اپنے الفاظ بھی یاد کرو، بنا سوچے سمجھے تم کیا کچھ کہہ جاتی ہو، اور یہ بات میں تمہیں شرمندہ کرنے کے لیے یا جتانے کے لیے نہیں کہہ رہا، بلکہ صرف اتنا سمجھا رہا ہوں معصومہ کہ غصہ ہر کسی کو آتا ہے اور اسے کنٹرول کرنا کسی کسی کو۔ میں انسان ہوں، کل رات اپنے غصے پر قابو نہیں کر سکا۔ بازل اس بار دھیمی آواز میں بول رہا تھا، جبکہ معصومہ اس بار بازل کی باتیں سن کر اپنا سر جھکا گئی۔ بلا شبہ وہ واقعی شرمندہ ہوئی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی وہ بازل کے سامنے بہت زبان چلا چکی تھی۔ آپ چاہتے ہیں میں آپ سے معافی مانگوں؟ معصومہ پلکوں کی باڑ سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی تو بازل کے لبوں پر مسکراہٹ رنگی۔ نہیں جانا، تمہیں معاف کیا، بازل اب مسکراتے ہوئے سخاوت سے بولا تو معصومہ نے ایک خفا نظر بازل پر ڈال کر اس کے کاندھے پر سر ٹکا دیا تو بازل نے مزید اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ بہت خوبصورت ہو تم جانا، اور آج تو بہت زیادہ لگ رہی تھی۔ جانتی ہو بہت مشکل سے صبر کر رہا تھا اور فنکشن کے ختم ہونے کا ویٹ کر رہا تھا کہ کب اپنی جانا کو مناؤں گا، کب اسے اپنے سینے سے لگا کر تعریف کروں گا، کیونکہ لفظوں میں تو تمہاری تعریف نہیں کر سکتا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ معصومہ نے اس کی قربت سے بے حال ہوتے ہوئے مزاحمت کرنا چاہی مگر بازل نے روشنی بند کر دی۔ بہت سارے دن گزر گئے تھے۔ وہ ان دنوں اپنے امتحانات کے باعث بہت مصروف رہی تھی اور زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں اپنی پڑھائی پر لگاتی۔ بازل بھی بہت کم گھر آتا تھا، مگر معصومہ نے اب اس سے کچھ پوچھنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ بازل کا محبت بھرا رویہ اسے دلی سکون دیتا، مگر جانے کیوں ان 2 مہینوں میں بھی وہ بازل کو اتنی بڑی بات بتا نہیں سکی تھی۔ گھر میں بھی زیادہ وقت اپنے کمرے میں اور یونیورسٹی میں گزارنے کے باعث کسی کو اس بات کا علم ہی نہ ہو پایا تھا۔ ہاں، اس بیچ اس کی طبیعت کچھ بوجھل رہتی تھی، مگر وہ ایک مرتبہ نوشین صاحبہ کے ساتھ ڈاکٹر کو چیک کروا چکی تھی۔ نوشین صاحبہ اس سے خفا تھیں، مگر وہ انہیں پیار سے سمجھا چکی تھی کہ وہ بہت جلد یہ خبر بازل کو بتا دے گی، تبھی وہ خاموش ہو جاتی۔ مگر بازل سے اسے بہت سے سوال پوچھنے تھے جن کو وہ بہت آسانی سے ٹال دیتا تھا۔ بلا شبہ معصومہ کی طبیعت میں ضد اور غصہ بہت تھا جو اسے بازل کو اتنی بڑی خبر بتانے سے روک دیتا تھا، مگر کئی مرتبہ دل میں ملال بھی ہوتا تھا کہ بازل سے اتنی بڑی خبر چھپا کر وہ اس کے ساتھ غلط تو نہیں کر رہی۔ کئی مرتبہ وہ اپنی ضد کو بالائے طاق رکھ کر بازل کو یہ بات بتانے کا سوچتی، مگر پھر جانے کیوں وہ بتا ہی نہ پاتی۔ بازل باپ بننے کی خبر سن کر کیسا رد عمل دے گا، یہ سوچ کر ہی اس کے لب اپنے آپ مسکرانے لگتے تھے، مگر چاہ کر بھی وہ اتنے دنوں میں یہ خبر بازل کو نہ بتا سکی تھی۔ آج امتحانات سے فراغت کے بعد وہ سب کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ باسط بھی شیرازی ہاؤس آیا ہوا تھا۔ باسط سے معصومہ کی اب اچھی خاصی بات چیت ہو جاتی تھی۔ ماہین کے ساتھ بھی معصومہ کی بہت دوستی ہو گئی تھی۔ ماہین، معصومہ، باسط، ہانیہ اور رانیہ اس وقت پیزا پارٹی کر رہے تھے جب معصومہ کو پیزا دیکھ کر طبیعت عجیب ہونے لگی تھی اس کی۔ سب کے اصرار پر ایک ٹکڑا اس نے پیزے کا بمشکل حلق سے اتارا تو اس کا دل متلی کرنے لگا۔ منہ پہ ہاتھ رکھ کر وہ فوراً وہاں سے نکلی تھی۔ باقی تو کسی نے دھیان نہ دیا، مگر کچن سے نکلتی شیریں صاحبہ کی نگاہوں سے معصومہ کی حرکت مخفی نہ رہ سکی۔ وہ مسکرا کر معصومہ کے پیچھے گئی تھی۔ معصومہ بیٹا کیا ہوا، طبیعت ٹھیک ہے؟ معصومہ کے کمرے میں آ کر وہ اسے واش روم سے نکلتا دیکھ کر پوچھنے لگیں تو اپنے سامنے اچانک شیریں صاحبہ کو دیکھ کر معصومہ چونک گئی۔ جی تائی ماں، میں ٹھیک ہوں، معصومہ دوپٹے کو سر پر اوڑھتی ہوئی نگاہیں جھکا کر بولی تو شیریں صاحبہ اس کے قریب گئیں۔ کب سے ہے ایسی طبیعت؟ وہ کھوجتی نگاہوں سے معصومہ کے چہرے کو دیکھتے پوچھنے لگیں۔ بس ابھی وہ میرا پیزا کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، ان لوگوں نے زبردستی تھوڑا سا کھلا دیا، اس وجہ سے دل خراب ہو گیا میرا۔ آپ فکر نہ کریں، میں ٹھیک ہوں، معصومہ ان سے نگاہیں چرا کر بولی۔ چلو اچھا، ڈاکٹر کو چیک کروا لیتے ہیں۔ اس بار شیریں صاحبہ سنجیدگی سے گویا ہوئیں تو معصومہ سٹ پٹا گئی۔ نہیں تائی اماں، اس کی کیا ضرورت ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں، وہ بوکھلاہٹ میں بولی تھی، جبکہ شیریں صاحبہ نے مزید اسے کچھ کہنے کا ارادہ ترک کرتے ہوئے بازل سے اس بارے میں بات کرنے کا سوچا اور سر ہلاتی کمرے سے باہر نکلیں۔ اب ان کا ارادہ بازل کو فوری طور پر گھر بلوا کر معصومہ کا چیک اپ کروانے کا تھا، کیونکہ ان کی نگاہیں انہیں جو سمجھا رہی تھیں وہ اتنی بڑی بات تھی جس کے باعث وہ جاننے کے لیے ہرگز بھی دیر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اور فوراً انہوں نے لاؤنج میں رکھے فون سے بازل کو کال کر کے بتایا کہ آج گھر جلدی آ جائے، معصومہ کی طبیعت کچھ بہتر نہیں لگ رہی۔ جبکہ دوسری جانب بازل جو کہ بہت ضروری کاموں میں گھرا ہوا تھا، معصومہ کی طبیعت کا سن کر پریشان ہو گیا، مگر بہت زیادہ جلدی کرنے کے باوجود وہ شام سے پہلے شیرازی ہاؤس نہیں پہنچ سکتا تھا۔ شام تک آنے کا کہہ کر وہ اپنے ضروری کام نپٹانے لگا۔ آج اسے اپنے مشن کی وجہ سے اپنے سینئر میجرز سے ملنا تھا۔ اس کے بعد اسے اپنے آفس جا کر اپنی ٹیم سے ملنا تھا، جہاں 6 لوگوں پر مشتمل اس کی ٹیم
اس کا انتظار کر رہی تھی، مگر بار بار اس کا ذہن معصومہ کی جانب مبذول ہو جاتا۔ کال کرنے کا اس کو موقع نہ ملا، مگر میسیج پر اس نے معصومہ سے طبیعت کے متعلق پوچھا تو معصومہ کا تسلی بخش میسیج پڑھ کر اسے یکگونا سکون پہنچا۔ طبیعت کچھ سنبھلی تو وہ پھر سے کمرے سے باہر نکلی، مگر باسل کا میسیج پڑھ کر اس کا دل بہت زور سے دھڑکا۔ یقیناً تائمہ نے باسل کو اس کی طبیعت کی خرابی کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ باسل کو اپنے ٹھیک ہونے کا یقین دلا کر دوبارہ لاؤنج کی طرف بڑھی تو اسے سیڑھیوں کے ایک طرف باسل سیل فون کان سے لگائے کسی سے محو گفتگو نظر آیا، مگر باسل کی دھیمی آواز اور رازدارانہ انداز معصومہ کو چوکنا کر رہا تھا۔ وہ بنا آہٹ کی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے باسل کے پیچھے جا کھڑی ہوئی تو کسی احساس کے تحت باسل نے فوراً اپنے پیچھے دیکھا، مگر معصومہ کو دیکھ کر اسے عجیب لگا، جبکہ معصومہ بھی باسل کے اچانک دیکھنے پر بوکھلا گئی۔ کیا ہوا بھابھی؟ معصومہ کے اڑے چہرے کو دیکھ کر باسل کچھ فکر مندی سے پوچھنے لگا۔ تم کہیں جا رہے ہو؟ معصومہ اس کے مزید سوالوں سے بچنے کی خاطر الٹا اسی سے سوال کرتی خود کو نارمل کرنے لگی۔ جی میں بس جا ہی رہا ہوں۔ باسل کو کچھ عجیب تو لگا، مگر عام انداز میں کہتا کسی سے فون پر بات کرتا لاؤنج میں چلا گیا، جبکہ معصومہ کا رخ دوبارہ اپنے کمرے کی جانب تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے دروازہ لاک کیا اور باسل کی الماری کھولی۔ الماری کے ایک حصے کو لاک دیکھ کر اسے شدید غصہ آیا، مگر سر جھٹکتی پھر سے لاؤنج کی جانب بڑھی، مگر باسل اسے شیرازی ہاؤس کے بیرونی دروازے کی جانب جاتا دکھائی دیا۔ معصومہ نے کچھ سوچ کر فوراً ملازمہ سے اپنی چادر منگوائی اور اس کے پیچھے چل پڑی۔ باسط! گاڑی کی جانب بڑھتے باسط کو اس نے پیچھے سے آواز دی تو وہ رک کر ناسمجھی سے چادر میں لپٹی معصومہ کو دیکھنے لگا۔ جی بھابھی۔ جب معصومہ اس کے روبرو کھڑی ہوئی تو باسط نے نہایت ادب سے پوچھا، جبکہ معصومہ اس کی بات کا جواب دیے بغیر اس کی گاڑی میں فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی، جبکہ باسل کے ماتھے پر ناسمجھی کے باعث ایک اور لکیر ابھری۔ پھر خود بھی ڈرائیونگ سیٹ کی جانب بڑھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ باسط کے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی معصومہ بولی۔ میں گھر جا رہا ہوں، باسط نے عام سے انداز میں کہا، جبکہ وہ واقعی پریشان ہو رہا تھا کہ معصومہ اسے کیوں پوچھ رہی ہے۔ اوکے، مجھے تمہارا گھر دیکھنا ہے، معصومہ مستحکم انداز میں بولی تھی، جبکہ باسط اس کی بات پر چونکا تھا۔ ارے کوئی مسئلہ ہے کیا؟ باسط کو پرسوچ انداز میں اپنی جانب تکتا پا کر وہ پھر گویا ہوئی۔ نہیں تو مگر باسط کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ معصومہ کو کیسے انکار کرے، کیونکہ باسل کی اجازت کے بغیر وہ اسے نہیں لے جا سکتا تھا۔ پلیز مجھے تمہارا گھر دیکھنا ہے۔ معصومہ ٹھان چکی تھی کہ باسط کے ذریعے باسل تک پہنچنے کی کوشش کرے گی، اسی لیے بغیر سوچے سمجھے جو دل میں آ رہا تھا وہ کر رہی تھی۔ اوکے بھابھی، باسط کہتا ہوا گاڑی ڈرائیو کرنے لگا۔ شیرازی پیلس پہنچ کر اس نے گاڑی پارک کی اور معصومہ کی طرف کا دروازہ کھول کر اس کا مسکرا کر اپنے گھر میں استقبال کیا، جبکہ معصومہ یہ عالی شان گھر دیکھ کر ہی حیران رہ گئی تھی۔ میں اپنا موبائل گھر بھول آئی ہوں، پلیز مجھے ایک کال کرنی ہے تو اپنا موبائل دے سکتے ہو؟ سٹنگ ایریا میں بیٹھے وہ باسط سے مخاطب ہوئی تو باسط نے اپنا موبائل اس کی جانب بڑھا دیا، جبکہ معصومہ موبائل کان سے لگائے سٹنگ ایریا سے نکل گئی، جبکہ باسط حیران سا وہاں بیٹھا رہ گیا۔ وہ باسل کو معصومہ کے یہاں آنے کی اطلاع میسیج پر دے چکا تھا، جس پر باسل کو حیرت تو ہوئی، مگر اس نے محض اوکے کا میسیج کیا۔ اسے معصومہ کی حرکات کچھ مشکوک تو لگ رہی تھیں، مگر وہ کچھ نہ بولا۔ معصومہ نے بہت کوشش کی، مگر ہر جگہ پاس ورڈ لگا دیکھ کر وہ جھنجھلا گئی اور پھر سٹنگ ایریا میں آ کر موبائل باسط کو تھما دیا۔ یہاں آ کر بھی اسے کچھ حاصل نہیں ہوا تھا۔ مایوس ہوتی وہ باسط سے دوبارہ شیرازی ہاؤس جانے کا کہنے لگی تو باسط باسل کی کال پر ڈرائیور سے معصومہ کو شیرازی ہاؤس چھوڑنے کا کہہ کر خود باسل سے ملنے کے لیے نکل گیا، کیونکہ آج باسل نے ساری ٹیم کو ملنے بلایا تھا۔ معصومہ ابھی پورچ میں داخل ہی ہوئی تھی جہاں ڈرائیور اس کا انتظار کر رہا تھا، جب باسط کی گاڑی اسے گیٹ سے باہر جاتی دکھائی دی۔ یکدم اس کے دماغ میں ایک خیال آیا تھا اور وہ گاڑی میں بیٹھ کر ڈرائیور کو حکمیہ انداز میں باسط کی گاڑی کا پیچھا کرنے کا کہنے لگی تو ناچار ڈرائیور کو معصومہ کی بات ماننا پڑی۔ اس کی گاڑی باسط کی گاڑی سے کچھ فاصلے پر تھی۔ تقریباً 10 منٹ بعد ہی باسط کی گاڑی ایک بنگلے کے اندر داخل ہوئی تو معصومہ نے ڈرائیور کو کچھ فاصلے پر گاڑی روکنے کا کہا اور چادر اپنے وجود پر دروس کرتی گاڑی سے نکل گئی۔ پیچھے ڈرائیور ہکا بکا سا اس کو دیکھتا رہ گیا اور پھر باسل کو کال کرنے لگا، مگر باسل اس کی کال پک نہیں کر رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی آس پاس نظر گھماتی چل رہی تھی۔ یہاں خاصی ویرانی تھی۔ معصومہ کا دل خوف زدہ تو ہوا، مگر ہمت کرتی آگے بڑھنے لگی۔ جس بنگلے میں باسط داخل ہوا تھا اس کے قریب پہنچ کر وہ گیٹ پر کھڑے 2 گارڈز کو بوکھلا گئی۔ معصومہ کو یقین تھا کہ باسط اور باسل دونوں اس بنگلے کے اندر ہیں۔ وہ آج ہر حال میں ان دونوں کی حقیقت جان کر رہے گی۔
गार्ड्स उसे देखते आगे बढ़े। जब मासूमा का दिल बेहद खौफजदा हुआ, उसने चादर से अपना मुंह छुपा लिया। कौन हो लड़की और यहाँ क्या कर रही हो? एक गार्ड ने उसे घूरते हुए पूछा। तो मासूमा ने चादर पर अपनी गिरफ्त मजीद सख्त कर ली, मगर हनूज खामोश रही। एक बाइक पर सवार लड़का, जो कि यकीनन उसी बंगले में दाखिल होने लगा था, मासूमा और गार्ड्स को देखता रुक गया। क्या हुआ असलम? हमाद गार्ड को देखते हुए पूछने लगा, जबकि मासूमा की तो जान जिस्म से निकलने लगी। उसे उन तीनों से खौफ आने लगा था। दिल ही दिल में अपने यहाँ आने के फैसले पर पछता रही थी। पता नहीं सर, ये अंदर जाने लगी थी, हमने रोक लिया, मगर ये बता नहीं रही कि ये कौन है। गार्ड ने मैरून चादर में लिपटी हुई मासूमा की जानिब इशारा करते हुए बताया तो हम्माद मासूमा को घूरने लगा। अभी वो कुछ कहता, इससे पहले बासित आवाज़ें सुनकर गेट से बाहर निकला और सामने चादर में छुपी मासूमा हम्माद और गार्ड्स को देखकर ठिठक गया। भाभी आप यहाँ? बासित मासूमा की जानिब बढ़ा था, जब हम्माद भी अब चौंका था। बासित, तुम्हारे भाई कहाँ हैं? मुझे बताओ, वो अंदर है ना? मुझे अंदर जाना है। बासित को देखकर जैसे मासूमा की जान में जान आई, वो आहिस्तगी से बोली, भाभी प्लीज़ आप रुकें, मैं आपको खुद घर छोड़कर आता हूँ, यहाँ रुकना ठीक नहीं है आपके लिए। बासित मासूमा की बात नज़रअंदाज करता हुआ गेट के अंदर दाखिल होकर अपनी गाड़ी बाहर लाने लगा, मगर पहले ही मासूमा उसके पीछे गेट के अंदर दाखिल हो गई, जबकि हम्माद और गार्ड चाहकर भी उसको ना रोक पाए। तुम्हारे भाई कहाँ हैं बासित? मासूमा बासित के सामने खड़ी होकर पूछने लगी, जबकि बासित अपना सर पकड़ कर रह गया। प्लीज़ भाभी आप गाड़ी में बैठें, अगर भाई ने आपको यहाँ देख लिया तो। बासित मासूमा को गाड़ी की जानिब इशारा करते हुए बेबसी से बोला, जबकि मासूमा उसकी कोई भी बात खातिर में ना लाते हुए आसपास देखती हॉल की जानिब बढ़ी, जबकि हम्माद और बासित बेबसी से उसे देखते रह गए। मासूमा ग्लास डोर धकेलती हॉल में दाखिल हुई तो हॉल में टेबल के गिर्द कुर्सियों पर बैठी रिमशा, विशाल, साहिर और बाजिल उसकी जानिब मुतवज्जो हुए। बाजिल, जो कि अपनी कुर्सी पर बैठा अपने सामने साहिर से कुछ कह रहा था, चादर में लिपटी मासूमा को बेयकीनी से देखने लगा, जबकि मासूमा की निगाहें बाजिल की जानिब थीं। तुम यहाँ क्या कर रही हो? बासित और हम्माद के हॉल में दाखिल होते बाजिल मासूमा को देखता सर्द अंदाज में पूछ रहा था, जबकि बाजिल की भारी आवाज़ और सर्द अंदाज देखकर वहाँ मौजूद तमाम नफूस का सांस सूख गया, जबकि मासूमा ने अपनी घबराहट दूर करने की गर्ज से खुश लबों को ज़बान से तर किया। यही सवाल अगर मैं आपसे पूछूं? धीमी मगर मजबूत आवाज़ में वो बाजिल की आंखों में देखती हुई बोली थी, जबकि बाजिल, जिसका दिमाग पहले ही मासूमा को यहाँ देखकर घूम गया था, तब उसके उल्टे जवाब पर शदीद गुस्सा था। गर्दन की रगें तन गईं, उसके बाजू की रगें भी तनी हुई थीं, जो कि मासूमा बाजिल की सियाह शर्ट में वाज़े देख सकती थी। यहाँ कैसे पहुँची तुम मासूमा? बाजिल ने अगला सवाल दागा। अंदाज हनूज का रख था। अब वो आहिस्ता आहिस्ता चलता मासूमा के करीब उसके सामने पुष्प पर हाथ बांधे खड़ा हो चुका था। बाकी सब भी अपनी अपनी कुर्सियों से उठकर उन दोनों को देखने लगे, जबकि बासित ने उन दोनों को मुकाबिल देखकर नफ़ी में सर हिलाया। उसे समझ नहीं आ रही थी कि मामला कैसे बिगड़ने से बचाए। ये बात अहम नहीं है। हाँ, मगर मुझे मेरे सवाल का जवाब चाहिए। क्या हो रहा है यहाँ पर? हनूज बाजिल की सुर्खी माइल आंखों में अपनी आंखें डाले वो आहिस्तगी से बोली, मगर खामोशी के बायस उसकी आवाज़ सबके कानों में पड़ी। बासित! मासूमा को देखते हुए बाजिल ने बासित को पुकारा। जी। बासित अपनी जगह से एक कदम आगे बढ़कर बोला, तुमने तो कहा था कि ड्राइवर इसे घर छोड़ने जा चुका है, फिर मासूमा यहाँ क्या कर रही है? बाजिल मासूमा को सर्द निगाहों से देखता बासित पर गुर्राया था। उसे मासूमा का वहाँ आना किस कदर नागवार गुजरा था। कितना गलत किया था मासूमा ने वहाँ आकर। जी, मैंने ड्राइवर को कहा था, मगर मुझे खुद इन्हें यहाँ देखकर हैरत हो रही है। प्लीज़ भाभी आप चले, मैं आपको खुद घर छोड़कर आता हूँ। बासित पहले बाजिल को सफाई देता आखिर में मासूमा से मुखातिब हुआ। मुझे कहीं नहीं जाना, मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ। आप आज मेरे किसी सवाल को नहीं टाल सकते। मासूमा बासित को इनकार करती दोबारा बाजिल से मुखातिब हुई, जबकि उसकी बात पर वहाँ मौजूद तमाम नफूस ने एक दूसरे को देखा। ठीक है रिमशा, अभी मासूमा को कमरे में ले जाओ, रात को मैं खुद लेकर जाऊंगा घर इसे अपने साथ। बाजिल मासूमा की यहाँ आने की गलती पर से पुश डालता अपना गुस्सा जब्त करता तहम्मुल से बोला, जबकि बासित समेत सब ने हैरत से बाजिल को देखा। वो इतना ठंडा मिजाज तो नहीं था जितना मासूमा के साथ बर्ताव कर रहा था। जबकि बाजिल का हुक्म सुनते ही रिमशा आगे बढ़ी। मैंने कहा ना कि मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे अभी अपने सारे सवालात के जवाब चाहिए आपसे। बाजिल की आंखों में देखती वो निडर होकर बोली, साथ ही हाथ उठाकर रिमशा को रुकने का इशारा किया। जबकि मासूमा की हठधर्मी पर बाजिल को बेतहाशा गुस्सा आया। रिमशा बेचारी कभी मासूमा को तो कभी बाजिल को देखने लगी। ठीक है जाना, हम बात करते हैं, अभी तुम रिमशा के साथ कमरे में जाओ।
बाजिल किसी की भी मौजूदगी की परवाह किए बगैर मासूमा को बाजुओं से थामकर मोहब्बत से चूर अंदाज में गोया हुआ, जबकि मासूमा इस मर्तबा झुंझलाहट का शिकार हुई। मुझे बताएं आप यहाँ क्या कर रहे हैं मुर्शद साहब? मासूमा उसकी मोहब्बत पर से पुश डालती एक एक लफ्ज़ चबा कर बोल रही थी, जबकि बाकी सब ने हैरानकुन तासुरात लिए मासूमा को देखा। उनमें से किसी ने भी बाजिल की कभी बात रद्द करने या उसकी आंखों में आंखें डालकर बात करने की हिम्मत भी नहीं की थी, और अगर कोई ऐसी जुर्रत करता तो बाजिल शिराजी उसका हशर कर देता। मगर आज मासूमा के सामने किस कदर सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा करते हुए वो मोहब्बत जता रहा था। चलो मैं ले चलता हूँ रूम में, फिर थोड़ी देर तक घर चलेंगे। बाजिल अब मासूमा का हाथ थामकर उसे खुद कमरे में जाने के लिए आगे बढ़ा। वो रात का इंतज़ार इसलिए कर रहा था कि रोशनी में मासूमा को उसके साथ यहाँ से निकलते हुए कोई ना देख ले। मसला क्या है आपके साथ, जब मैं कह रही हूँ कि मुझे नहीं जाना आपके साथ कहीं भी? अगर आप आज कुछ नहीं बताएंगे तो मैं आपके साथ कहीं नहीं रहना चाहती। भैया को कॉल करें, मैं उनके साथ जाऊंगी। मासूमा बाजिल के हाथों से अपना हाथ छुड़वाती खासी चिड़चिड़ी होकर बोली थी, जबकि इस मर्तबा बाजिल ने अपना गुस्सा जब्त करने की गर्ज से जबड़े सख्ती से भींचे। उसकी आंखें अंगारे बरसा रही थी। मासूमा, बाजिल की आवाज़ हॉल में गूंजी थी। बाजिल की गुर्राती आवाज़ सुनकर हर कोई कांप गया। बासित ने बेबसी से दोनों को देखा, जबकि मासूमा का वजूद भी लरस गया। मुझे जवाब चाहिए आपसे, सुना आपने? मासूमा अपनी आवाज़ और वजूद की कपकपाहट पर काबू पाती बाजिल की सख्ती से भींची हुई मुट्ठियों पर निगाहें जमाए हुए बोली। मगर इससे पहले बाजिल कुछ कहता, मासूमा सर पर हाथ रखती लड़खड़ा गई। इससे पहले वो बुरी तरह ज़मीन बोस होती, बाजिल ने उसे अपने मजबूत बाजुओं के हिसार में कैद किया।